नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है, एक बहुत अजीम सूरत को हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। सूरह रहमान को 27वां सिपारा है हमारा, और जिसमें अल्लाह का खूबसूरत सफाती नाम रहमान का जिक्र किया जा रहा है। और ये रहमान का जो नाम है, हम हर सूरत में शुरू करने से बिस्मिल्लाहिर्रहमान रहीम के साथ शुरू करते हैं, तो जिसमें रहमान और रहीम अल्लाह की जो सिफात हैं उसका जिक्र किया जाता है। और आप में से कोई बताएगा रहमान और रहीम में क्या फ़र्क है? बहरहाल, रहमान अल्लाह सुबहाना ताला दुनिया कायनात हर चीज़ पे है, यानी कि अल्लाह ताला रहमान है, खालिक है, उसने हम सबको बनाया, तो उस सबको अल्लाह ताला हम सबका ख्याल रखने वाला है। कि अल्लाह सुबहाना ताला ने अगर वो ऑक्सीजन दी, खाने पीने की चीज़ें दी, तो इर्रिस्पेक्टिव कोई किसी रिलीजन से है, अल्लाह ताला ने तमाम लोगों को इक्वली, हर एक ने अपनी कैपेसिटी, अपने एफर्ट के साथ उस हिसाब से उसने अपनी कमाई की या रिस्क लिया या व्हाटएवर जो भी। लेकिन अल्लाह सुबहाना ताला ने आपका हवा, पानी, यानी कि जो नेचुरल आपके जो ब्लेसिंग्स हैं, वो अल्लाह ताला ने सभी को एक ही जैसी दी हैं। इसमें ये नहीं है कि मुसलमान के लिए ऑक्सीजन ज्यादा प्योर है या नॉन मुस्लिम के लिए शायद इतनी प्योर ना हो। तो ये अल्लाह हवा भी इसी तरह ही। तो और रहीम अल्लाह सुब्हाना ताला आखिरत में स्पेशली स्पेसिफिकली मुसलमानों के लिए होगा, कि आखिरत में अल्लाह सुब्हाना ताला जो अपना खास करम करेंगे वो अपने मुसलमान हम लोगों पे इंशाल्लाह ताला करेंगे। और यहाँ पे अल्लाह की जो सिफत रहमान, जिसके नाम पे ये सूरत है, उससे हम आगाज करते हैं। और यहाँ हमने एक और अदब भी पढ़ा था कि जब ये लफ्ज आएगा फाबी अय्यी अला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो हम लोगों ने सब ने ये कहना है कि ए अल्लाह सुब्हाना ताला, हम आपकी किसी नेमत को नहीं झुटलाते और तमाम हम्द और तारीफ आप के लिए है। आयत नंबर 20, आयत नंबर 37। फाइजा, फिर जब, अनशक्काती, शक हट जाएगा, अस्समाउ, आसमान का, आसमान, फकानत, तो हो जाएगा, वर्दातन, वर्दातन इसको अंडरलाइन करें, गुलाबी, कद देहान, क खाली काफ का मतलब फॉर एग्जाम्पल, मिसाल, देहान चमड़े की तरह, तेल की तिलछट, वो तेल जिसकी मालिश की जाए, सुर्ख चमड़ा। तो आयत नंबर 37 का है कि फिर जब आसमान फट कर तेल की तिलछट की तरह गुलाबी हो जाएगा, तो वो कैसा हौलनाक दिन होगा। इमेजिन करें ना कि आसमान पूरे का पूरा रेड हो जाए। और जैसे हम देखते हैं कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की भी घूमने फिरने की लिमिट है, वो हर जगह नहीं जा सकते। और हम देखते हैं कि जिन तो शोले से बने, इन तो इनको आग क्या नुकसान पहुंचाएगी, ठीक है। तो इंसान अल्लाह ताला ने मिट्टी का बनाया, तो लेकिन हमने पीछे आयात में पढ़ा, तन तासीरान, कि तुम मुकाबला नहीं कर सकोगे, चाहे तुम, जिन्हों को कहा गया तुम आग से बने हो, इंसान को कहा गया तुम मिट्टी से बने हो, अल्लाह की पकड़ से फरार नहीं है। अल्लाह ताला पीछे शुआजुन और नुहासुन, ये अल्लाह ताला आपके शोले आपके पीछे लगाएंगे और तुम अल्लाह से कहीं बच के नहीं जा सकोगे। फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं, इमेजिनेशन करें कि आग, जो आसमान है, अब यहाँ पे हम देखते हैं कि वर्दा, वर्दा का लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है। वर्द कहते हैं गुलाब का फूल, और वर्दातुन यानी कि गुलाबी रंग, और दहान यानी कि तेल की सुर्खी माइल तलछट, यानी जिस दिन आसमान फटेगा उस दिन तमाम सियारों का निजाम धर्म भरम हो जाएगा। और जो शख्स
آسمان کی طرف نظر دوڑائے گا اسے یوں معلوم ہوگا کہ عالم بالا میں ہر طرف ایک آگ سی لگی ہوئی ہے. یہ جو ہے نا ریڈ کلر کو بات کی جا رہی ہے، تو یہاں پہ وہ اس چیز کو مینشن کیا جا رہا ہے کہ آسمان پھٹ جائے گا. اب اس وقت ہمارا جو زمین ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے میں اکثر کہتی ہوں کہ آپ نے بوائل انڈا دیکھا ہے، بوائل انڈے کے اوپر ایک باریک سی جھلی ہوتی ہے جب آپ اس کا کور پھاڑتے ہیں. تو اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ارتھ کی پروٹیکشن کے لیے ایک اوزون لیئر رکھی ہوئی ہے. ورنہ آپ باہر نکلیں تو پتا چلے جی فلانے فلانے مریخ کا یا مرکری کا یا وینس کا کوئی پتھر جی ہمارے اوپر گر گیا باہر نکلے. تو اللہ تعالیٰ نے زمین کو ایک حفاظت میں رکھا ہوا ہے. اور جب اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا اور سائنس کو قرآن یہاں پہ چیلنج کر رہا ہے کہ آسمان پھٹ جائے گا اور وہ ریڈ کلر کا ہو جائے گا. اور ریڈ کلر ہولناکی کے لیے کہ اس قدر وہ خوفناک منظر ہوگا. آپ سوچے نا کہ کس قدر ہولناک منظر ہوگا کہ جب آسمان پھٹ کے ریڈ ہو جائے گا. اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. اللہ تعالیٰ ہم آپ کی کسی نعمت کو نہیں جھٹلاتے، تمام تعریفیں آپ ہی کے لیے. آیت نمبر 39. فَيَوْمَئِذٍ، پس یوم اس دن، لا نہیں، یسألو نہیں سوال کیا جائے گا، سوال سے نہیں پوچھا جائے گا، ان بارے ذنب ہی، ذنب کہتے ہیں گناہ، اور ہی اس کے، تو مراد ہو گیا ان ذنب ہی اس کے گناہوں کے بارے میں، انسن انسان، ولا جان اور نہ جن سے. باب محاورہ، اس روز تو کسی انسان سے اس کے گناہوں کے بارے میں پرسش یعنی کہ پوچھا جائے گا، اور نہ کسی جن سے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ یہاں پر فرما رہے ہیں کہ ریگارڈ لیس آپ جن ہیں یا انسان ہیں، اس روز نہ تو کسی انسان سے اس کے گناہوں کے بارے میں پوچھا جائے گا اور نہ کسی جن سے. اب یہ وہ دن ہوگا کہ جب انسان کو اللہ تعالیٰ اٹھائے گا، یعنی کہ دوبارہ سے اسی، یعنی کہ ایک سور سے وہ جو زمین ایک روٹی کے میدے کی طرح ایک گول بن چکی ہے جس میں نہ پہاڑ ہے نہ درخت ہے نہ دریا ہے. اللہ کے حکم سے جب ڈے آف اکاؤنٹیبلٹی آئے گا، وہ جو قیامت کا دن آئے گا، اس میں پچھلی آیت میں وہ سین تھا کہ جب آپ کی دنیا فنا ہو رہی تھی، آسمان پھٹ گیا تھا. اب اگلا سین میں یہ ہے کہ اب وہ انسان اٹھ کر اب وہ اپنے رب کے پاس حاضر ہونے جا رہا ہے. تو یہاں ہے کہ کسی انسان سے گناہ کے بارے میں پرسش نہ کی جائے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسانوں کے اتنے بڑے ہجوم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ مجرم کون کون سے ہیں، بلکہ مجرم اپنے چہروں سے ہی پہچان لیے جائیں گے. گھبرائے ہوئے، سیاہ چہرے، پسینے سے شرابور، پتھرائی ہوئی آنکھوں والے اپنے گناہوں کے اللہ سے چھپا نہ سکیں گے. یہاں پہ یہ بات کی جا رہی ہے. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پھر تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے. اللہ تعالیٰ ہم آپ کی کسی نعمت کو نہیں جھٹلاتے، اور تمام تعریفیں اور حمد آپ کے لیے ہیں. وما علینا الا البلاغ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.